बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो की शुरुआत मैं प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक वाक़ये से करूंगी कि जब हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटी सी उम्र के थे। एक मर्तबा मक्का में कहर पड़ गया और हर तरफ खुशकाली थी और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। दोस्तों, उस वक्त मक्का में बहुत शदीद गर्मी पड़ी हुई थी, तो मक्का के लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे कि मक्का में बहुत ज़्यादा कहर पड़ गया है और बारिश भी नहीं हो रही। मक्का के सरदारों ने सोचना शुरू कर दिया। पुराने ज़माने में इस तरह होता था कि जब मक्का में खुशहाली पड़ जाती थी या फिर कोई और मसला होता था तो तब मक्का के सारे सरदार मिल जाते थे और एक बाल्टी लेते थे जिसमें सारा खून भरा हुआ था, वो भी एक जानवर का, और उसमें हाथ डालते थे और कसम उठाते थे कि हम ये काम करेंगे और जब तक ये काम न होए तो तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे। दोस्तों, तब ऐसा ही हुआ। तब मक्का के सारे सरदार मिल गए और उन्होंने एक बाल्टी ली जिसमें उन्होंने खून भरा और अब सब मक्का के सरदारों ने अपना उसमें हाथ डाला और कहा कि जब तक मक्का में कहर ख़त्म न हो जाए और बारिश न आ जाए तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे। दोस्तों, उन्होंने उस वक्त तब ये वादा किया कि जब तक हम इस कहत साली को ख़त्म न कर दे और जब तक ये मसला हल न हो जाए तब तक हम काबा की दीवार को पकड़े रहेंगे और ये काम करने के लिए हम कल आएंगे। तो जब मक्का के सरदारों ने ये कहा तो उन्होंने ये अहद किया कि हम रात को आएंगे और मक्का की दीवार को पकड़े रहेंगे कि जब तक अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल ना कर ले। दोस्तों, तो ऐसा ही हुआ। मक्का के उस वक्त 32 सरदार थे जिन्होंने आहद किया कि हम मक्का की कहत साली को ख़त्म कर रहेंगे। तो ऐसा ही हुआ। तो रात का वक्त था, तो मक्का के सरदारों में हज़रत अबू तालिब यानी हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा भी शामिल थे। वो जब बाहर निकल रहे थे तो उन्होंने कहा कि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अपना ख्याल रखना। तो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि प्यारे चाचा आप किधर जा रहे हैं? तो हज़रत अबू तालिब फरमाने लगे कि तुम्हें पता नहीं है कि मक्का में कहर पड़ गया है और हम सब सरदारों ने आहद किया है कि जब तक मक्का में कहर साली ना ख़त्म हो जाए तब तक हम मक्का की दीवार को पकड़े रहेंगे और अल्लाह ताला से दुआ करते रहेंगे। तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि चचा आप भी मुझे अपने साथ चलने की इजाज़त दीजिए। दोस्तों, हज़रत अबू तालिब रज़ी ताला अन्हु अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे और उन्हें अपना बेटा मानते थे। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारा कहा मानता हूँ, अलबत्ता मक्का के सरदार इस बात को पसंद नहीं करेंगे कि वहाँ सब बड़े बड़े होंगे और मैं एक छोटे 9 साल की उम्र के बच्चे को ले जाऊँ। दोस्तों, यह कहकर हज़रत अबू तालिब अपने प्यारे भतीजे के साथ चल पड़े और जब मक्का पहुँचे तो मक्का के लोग उन्हें देखकर परेशान हो गए कि उन्होंने कहा कि हम इतने सीरियस मामले में इतना परेशान है कि मक्का में कहत ख़त्म नहीं हो रहा और अबू तालिब अपने साथ एक छोटे उम्र के बच्चे को ले आया है। दोस्तों, ये सुनकर मक्का के सरदार उनसे बहस करने लगे और उनसे कहा कि अबू तालिब ये क्या करते हो? तुम अपने साथ बच्चे को ले आए हो, हालांकि हम इतने परेशान हैं। तो हज़रत अबू तालिब रज़ी ताला अन्हु ये सुनकर अपने भतीजे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाने लगे कि भतीजे तुम जाकर साइड पर भेज दो ताकि तुम्हें कोई मसला ना आए। तो हज़रत अबू तालिब रज़ी ताला अन्हु ये कहकर चल दिए और उन सब सरदारों ने मक्का के पास गए और मक्का की दीवार को पकड़ लिया। दोस्तों, ये कहते कहते हज़रत अबू तालिब रज़ी ताला अन्हु पूरी रात खड़े रहे और उनके साथ मक्का के 32 सरदार थे, वो भी खड़े रहे। दोस्तों, उन्होंने आहद किया कि हम काबे की दीवार को तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक मक्का में कहत साली ना ख़त्म हो जाए। तो वो दुआ कर रहे थे कि अल्लाह, ए मक्का को पैदा करने वाले, ए काबा को पैदा करने वाले, बारिश बरसा दे। बेशक मक्का में बहुत ही ज़्यादा परेशानी है, हम इस कहत को ज़्यादा देर नहीं संभाल पाएंगे, हमारे बच्चे मर रहे हैं, मक्का में बहुत ही ज़्यादा कहत पड़ गया है। दोस्तों, ये करते करते उन्हें पूरी रात गुजर जाती है मगर कुछ होता नहीं है। दोस्तों, ये फिर सुनते हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने चचा अबू तालिब को परेशान देखते हैं तो वो उनके पास जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि चाचा आप मुझे एक मौका दीजिए, बेशक मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा और वो कबूल करेगा। दोस्तों, ये सुनकर हज़रत अबू तालिब रज़ी ताला अन्हु गुस्सा हो जाते हैं कि हम मक्का के बड़े बड़े सरदार और वो भी 32 लोग कल रात से दुआ कर रहे
رہے ہیں مگر مکہ میں قحط سالی نہیں ختم ہوئی، اور تم ایک 9 عمر کے بچے، تم دعا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول کر لے گا اور ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوستو یہ سنتے ہی ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اداس ہو جاتے ہیں، اور حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ انہیں کہتے ہیں کہ بیٹا تم جا کر سائڈ پر بیٹھ جاؤ۔ تو مکہ کے لوگ صبح ہوتے ہی دوبارہ تنگ ہونے لگ جاتے ہیں، کیونکہ صبح کے وقت سورج سر پر آ جاتا ہے اور گرمی کی شدت بڑھ جاتی ہے، اور مکہ میں ہر طرف قحط ہی قحط ہوتا ہے، اور سورج اپنی شدت سے چمک رہا ہوتا ہے اور کعبے کی دیواریں بھی گرم ہو جاتی ہیں، مگر سردار پھر دیواروں کو پکڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور پھر دعا کرتے رہتے ہیں کہ یا اللہ، اے مکہ کو پیدا کرنے والے، اے کعبے کو پیدا کرنے والے، ہمارے ہاں بارش کرتے، ہمارے بچے مر رہے ہیں، قحط کی وجہ سے ہم لوگ تباہ ہو جائیں گے۔ تو پھر انہیں دعا کرتے کرتے دوپہر ہو جاتی ہے مگر ان کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو مکہ کے لوگ بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں گے، یہ قحط کیسے ختم ہوگا۔ تو اتنے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کے پاس آتے ہیں۔ تو ابو طالب غصے سے انہیں کہتے ہیں کہ اب تم کیا کرنے آئے ہو۔ تو پیارے بھتیجے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اپنے چچا سے کہ چچا آپ بہت ہی شدت کی گرمی میں کھڑے ہیں، میں آپ کا پسینہ پہنچنے آیا ہوں۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کر اپنے رومال سے اپنے چچا کا پسینہ پہنچنے لگتے ہیں۔ تو یہ دیکھتے دیکھتے حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کو اپنے بھتیجے پہ پیار آ جاتا ہے، کیونکہ وہ انہیں بہت ہی زیادہ پیار کرتے تھے، اور ابو طالب ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا بیٹا بناتے تھے اور ان سے بیٹوں جیسا سلوک کرتے تھے۔ تو یہ کہتے کہتے ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا سے کہنے لگے کہ چچا آپ مجھے دوبارہ کوشش کرنے دیں، میں ایک کام کروں گا جس سے اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا اور بارش برس جائے گی اور قحط ختم ہو جائے گا۔ تو یہ سنتے حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کچھ کہنے لگے تھے کہ وہاں 32 شخصوں میں سے ایک شخص کہنے لگا کہ بارش آ گئی۔ تو ان 32 سرداروں نے کہا کہ تم پاگل تو نہیں ہو، ہم یہاں پہ قحط کی وجہ سے مر رہے ہیں اور بارش کے لیے دعا کر رہے ہیں، اور تم کہہ رہے ہو کہ بارش آ گئی ہے جبکہ بارش کا ایک قطرہ بھی نہیں برسا۔ تو اس شخص نے کہا کہ محمد ایک کہہ رہا ہے کہ میں ایک کام کروں گا جس سے اللہ تعالیٰ بارش برسا دے گا اور مکہ کا قحط ختم ہو جائے گا۔ تو ان 32 سرداروں نے ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایگریمنٹ کر لیا کہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے بارش ہو کر رہے گی۔ تو جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم بارش کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ قحط ختم ہو جائے۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ تب میں کہاں تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ تب تم پیچھے بیٹھے تھے۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم لوگ دعا کر رہے تھے تو تب میں پیچھے تھا، اور اب میں دعا کروں گا تو تم لوگ پیچھے جاؤ گے۔ تو اس بات پر مکہ کے سردار پھر پیچھے ہٹنے لگے، مگر ان میں سے 12 لوگ وہیں کھڑے رہے اور 20 پیچھے ہٹ گئے۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم پیچھے چلے جاؤ۔ تو ان لوگوں نے کہا کہ اگر ہم پیچھے چلے جائیں گے اور 9 عمر کا بچہ دعا کرے گا تو ہم لوگوں کی ناک کٹ جائے گی اور مکہ میں ہماری کوئی عزت نہیں رہے گی کہ مکہ کے سردار کچھ نہ کر سکے اپنے مکہ کو بچانے کے لیے۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پھر فرمانے لگے کہ اگر میں پیچھے ہٹ گیا تو قیامت آ جائے گی مگر بارش نہ آئے گی۔ دوستو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو دیکھیے کہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر دعا کے مکہ میں بارش تک نہ برسی۔ دوستو پھر جو پیچھے لوگ کھڑے تھے وہ کہنے لگے کہ تم لوگ پیچھے ہٹ جاؤ، محمد پیچھے نہیں ہٹے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسی کی دعا سنی ہے۔ تو وہ یہ سن کر وہ 12 لوگ بھی پیچھے ہٹنے لگے۔ تو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لوگوں نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم تو پہلے بہت بارش کر رہے تھے، اب تو بارش کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ بارش برسائے گا۔ تو اس پر ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ تم لوگ بھی بارش کے لیے دعا کر رہے تھے اور میں بھی بارش کے لیے دعا کروں تو تم میں اور میرے میں کیا فرق رہ جائے گا۔ دوستو یہ سن کر مکہ کے سردار حیران رہ گئے کہ اتنے 9 سال کی عمر کا بچہ ہم سب کو یہ کہہ رہا ہے۔ دوستو پھر ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ
अलैहि वसल्लम काबा के साथ टेक लगा कर बैठ गए और अपना मुंह थोड़ा सा आसमान की तरफ उठाया तो थोड़े से बादल आकर जमा हो गए। फिर हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना थोड़ा सा मुंह और आसमान की तरफ उठाया तो सारे काले बादल इकट्ठे जमा हो गए। फिर हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा आसमान की तरफ देखा तो सारे मक्का में बारिश बरस गई और सारा कहत खत्म हो गया। लोग इतने खुश थे कि वो चिल्लाते या मोहम्मद कहते कहते अपने घरों की तरफ निकल रहे थे। दोस्तों, ये सब कुछ चल रहा था कि इतने में आसमान की तरफ से एक आवाज़ आती है कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने आसमान की तरफ देखने की तकलीफ क्यों की? आप उंगली से इशारा कर देते तो हम बारिश बरसा देते। दोस्तों, सुभान अल्लाह, ये है हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और जाते जाते मैं आपसे एक बात करना चाहूँगी कि आप जितना मर्जी हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करें ताकि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अज़मत का बाकी लोगों को भी पता चले।